बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ने इंतहाई कशीदा हालात के अंदर पाकिस्तान की फ़ौज के सिपहसालार जनरल आसिम मुनीर अमरीकी दौरे पर जा रहे हैं। पाकिस्तान इस मौजूदा मशरिक़ वस्ता की जंग के अंदर क्या करने जा रहा है, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ आज की वीडियो में हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, अबू उबैदा जो कि हमास के तर्जुमान हैं, उन्होंने ऐसे इंकशाफात कर दिए हैं कि जिसके बाद अमेरिका और इसराइल के होश उड़ गए हैं कि आने वाले दिनों में क्या जंगी हिकमत अमली हमास की जानिब से इख्तियार की जाने वाली है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। और नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और अपने कीमती आरा से हमें आगाह भी करते हैं। नाज़रीन, मौजूदा हालात में हमने एक और चैनल जो बनाया है जिसमें ख़ास तौर पर वो विजुअल्स भी आपको दिखाए जाएंगे जो जंग के हवाले से होंगे। इस चैनल के साथ कुछ टेक्निकल इश्यूज़ आ रहे हैं, इस वजह से वो नया चैनल हमने बनाया ताकि आपके साथ ये राबिते का सिलसिला जुड़ा रहे। तो काइंडली उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है और इसको लाइक और शेयर भी करें और इंशाल्लाह ये रवाबित का सिलसिला जारी रहेगा। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में समुद्री महाज ख़ास तौर पर यमन की इंसारुल्लाह की जानिब से जब से इसराइली जहाज़ों को रोका गया है, उसके बाद किसी भी इसराइल जाने वाले जहाज़ को निशाना बनाने का ऐलान किया गया, तो उसके बाद से हालात बहुत ज़्यादा कशीदा हो चुके हैं। नाज़रीन, इन हालात के अंदर अब अमेरिका बराह रास्त जंग में उतरने की बजाय मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब से कह रहा है कि आप आएँ और आप इंसारुल्लाह यमन पर हमला करें। लेकिन नाज़रीन, सऊदी अरब और अरब अमारात भी इस पूरे मामले के अंदर अच्छी तरह से आगाह हो चुके हैं और उन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि अमेरिका जो है वो इस पूरी गेम के अंदर चाह क्या रहा है। नाज़रीन, जो हम यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब चंद दिन पहले खबर सामने आई थी कि पाकिस्तान से 30,000 फ़ौज जो है वो मांगी है सऊदी अरब ने इस जंग में पार्टिसिपेट करने के लिए, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से कोई सिग्नल नहीं दिया गया। इसमें तो कोई शक नहीं, मैं पहले भी इस बात का बरमला इजहार कर चुका हूं और आपको बता भी चुका हूं कि जब सऊदी अरब और यमन की जंग थी तो तब भी पाकिस्तान की फ़ौज ने उसमें पार्टिसिपेट करने से इनकार कर दिया था, जिसकी वजह से पाकिस्तान के और सऊदी अरब के ताल्लुकात में थोड़ी कशीदगी ज़रूर आई थी। और अब जबकि एक बहुत ही सेंसिटिव मामला है कि जिसमें हमास के जो रहनुमा हैं वो पाकिस्तान आए और हमास के सरबराह ने ये तक कहा कि अगर पाकिस्तान इसराइल को धमकी दे तो ये जंग रुक सकती है। तो ऐसे में ये कैसे मुमकिन है कि इसराइली जहाज़ों की प्रोटेक्शन के लिए या फिर सऊदी अरब और अरब अमारात के इत्तेहाद बनने के लिए पाकिस्तानी फ़ौज वहाँ पे अपने ट्रुप्स को भेजे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि तुगरल पाकिस्तान का जो जंगी जहाज़ है वो इस वक्त खलीज अदन के पानियों में मौजूद है और इसमें जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो ख़ास तौर पर इसराइल को काफ़ी ज़्यादा हैं। अब जब पाकिस्तानी फ़ौज के सिपहसालार जनरल आसिम मुनीर अमेरिका के दौरे पे जा रहे हैं और अमेरिका का ये उनका पहला, जब से वो आर्मी चीफ बने, पहला ऑफिशियल दौरा है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि वहाँ पर जाकर मशरिक़ वस्ता के हालात के हवाले से जो ISPR की जानिब से जारी किया गया है ये सर्कुलर, उसमें बताया गया है कि वो मौजूदा जो हालात हैं ख़ित्ते के उस हवाले से, अफ़गानिस्तान के मामलात के हवाले से और ख़ास तौर पर जो अरब इसराइल जारी जंग है उस हवाले से जो मामलात हैं उनको डिस्कस करेंगे। अब नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या जिस तरह से सोशल मीडिया के ऊपर कुछ फजूल किस्म की बातें हो रही हैं जी कि पाकिस्तानी फ़ौज तो वहाँ पे गई है और वो इसराइल को प्रोटेक्शन देगी तो ये करेगी वो करेगी, फजूल किस्म की बकवासबाजी हो रही है। ऐसा कुछ भी नहीं है, ना ही पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ है और ना ही अफवाज पाकिस्तान बिल्कुल उसकी फेवर में जा सकती हैं, ना ही सऊदी अरब के साथ मिलकर यमन पर अटैक कर सकती हैं। इस तमाम सूरत हाल के अंदर ये पाकिस्तान के लिए ये कतन भी ना पाकिस्तानियों के लिए नाकाबिले कबूल है और ना ही अफवाज पाकिस्तान इस तरह का कोई डिसीजन कर सकती हैं, ना कर सकती हैं। उसूली मौक़िफ़ जनरल आसिम मुनीर ने वाज़ेह तौर पर बयान किया कि पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ है जो कि हज़रत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का था कि इसराइल जो है उसको ना तस्लीम करेंगे, वो नाजायज़ रियासत है और फ़लस्तीन का
دو ریاستی حل جو ہے وہ بھی قابل قبول نہیں پاکستان کو 1967 سے پہلے والی پوزیشن پر جو کہ فلسطینیوں کو قابل قبول ہو، وہی حل پاکستان کو بھی قابل قبول ہے۔ تو ناظرین، اس تمام تناظر کے اندر مختلف قسم کے جو سوشل میڈیا کے اندر لوگ ہیں وہ فضول قسم کی باتیں کرنے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، تو ان سے آپ نے ذرا تھوڑا سا بالکل اویئر بھی رہنا اور اس طرح کے پراپوگنڈے کا شکار بھی نہیں بننا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں اور نہ ہی ایسا کچھ ہونے والا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آرمی چیف کا یہ دورہ اس لحاظ سے بھی کافی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ پاکستان میں معیشت کی بحالی کے حوالے سے اور نئی گورنمنٹ کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس پہ کافی زیادہ چیزیں ڈسکس ہو سکتی ہیں، اور اس میں تو ناظرین کوئی شک ہی نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ معاملات کے اندر انٹرفیئر کرنا یہ امریکہ کا پرانا وتیرہ ہے۔ اب ممکنہ طور پہ امریکہ کی جانب سے پاکستان کو کوئی لالچ دیا جا سکتا ہے معیشت کے حوالے سے، اور کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب کی حفاظت کے لیے، ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ کہے جی پاکستان جو ہے وہ اپنے ٹروپس کو سعودی عرب کی حفاظت کے لیے بھیجے یمن کی جانب سے جو ممکنہ طور پہ حملے کیے جانے ہیں، یعنی اگر سعودی عرب جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے اس کے اوپر یمن کے اوپر، تو ڈیفینیٹلی ان کی جانب سے آگے سے جواب دیا جائے گا۔ اور اب جو ہے وہ ممکنہ طور پہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ اس طرح کریں کہ ان کی جو سعودی عرب کے مقامات مقدسہ ہیں ان کی حفاظت کے لیے اپنی فوج بھیجیں۔ اور ناظرین، اس میں تو دو رائے نہیں ہے، پاکستان کیا پوری دنیا کے تمام اسلامی ممالک نے یہ طے کر رکھا ہے اور انہوں نے کہا جی کہ جو مقامات مقدسہ ہیں ان کی حفاظت کے لیے سب سے پہلے، اگر دنیا کی کوئی فوج اسلامی ممالک میں سے کوئی آتا یا نہیں آتا، لیکن سب سے پہلے جو فوج وہاں پہ موجود ہوگی وہ پاکستان کی مسلح افواج ہوں گی، اور اس میں تو دو رائے ہے بھی نہیں۔ لیکن اس کو دوسرا رنگ دیا جا سکتا ہے کہ جی پاکستان اس جنگ میں پارٹیسپیٹ کر رہا ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسری جانب ناظرین، ایک اور بڑی اہم خبر ہے اور وہ یہ ہے کہ ابو عبیدہ جو کہ کافی دن پہلے جو ہے وہ آؤٹ آف سین تھے، سامنے نہیں آ رہے تھے، اور اسرائیلی میڈیا کی جانب سے کہا کہ جی وہ زخمی ہو گئے اور ناصریہ ہاسپٹل ہے وہاں پہ ان کا حماس علاج کروا رہے ہیں، تو اس طرح کی پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ابو عبیدہ جو ہے وہ پورے طمطراق کے ساتھ، پورے اسی جوش و جذبے کے ساتھ سامنے آئے اور انہوں نے بتایا کہ کچھ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پہ لیڈرشپ نے کہا تھا کہ آپ تھوڑا سا پیچھے رہیں، تو وہ تھوڑی دیر کے لیے پیچھے گئے، لیکن انہوں نے کل ناظرین ہوش اڑا دینے والے انکشافات کیے ہیں، اور آج بھی انہوں نے جو تفصیلات شیئر کی ہیں، اس کے بعد تو یوں کہہ لیجئے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے اس کی یوں کہہ لیں جسے پنجابی میں کہتے ہیں بکری بیٹھ گئی ہے، یہ والی صورتحال ہو گئی ہے۔ تو ہوا یہ، انہوں نے کہا جی کہ اسرائیل یا پھر امریکہ کسی بھول میں مت رہیں، ابھی تو ہمارے ہزاروں مجاہدین ایسے ہیں جو کہ یہ جنگ لڑنے کے لیے بیتاب ہیں اور ان کو ہم پرمیشن نہیں دے رہے۔ ہزاروں کی تعداد میں مجاہدین ابھی تیار ہیں۔ اندازہ لگائیے، جو کہہ رہے تھے کہ حماس نے ہتھیار ڈال دیے ہیں، حماس کی صورتحال کیا ہے؟ حماس کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارے پاس ابھی ہزاروں مجاہدین مکمل طور پہ جنگ لڑنے کی پرمیشن مانگ رہے ہیں، لیکن ہم نے ان کو اگلے مرحلے کے لیے تیار کر رکھا ہے، اگلی جنگ کے لیے، اور اس کے بعد بھی ہزاروں تیار ہیں۔ تو ناظرین، یہ اس وقت غزہ کی صورتحال ہے، اس نے امریکہ اور اسرائیل کے ہوش اڑا دی۔ جو کہہ رہے تھے 2 مہینے، انہوں نے کہا 2 مہینے چھوڑیں، ہم تو 2 سال کی تیاری کر کے بیٹھے ہیں۔ اور اسرائیلی تجزیہ نگار بھی یہ واضح طور پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہم انا پرستی میں اپنی فوج مروائے جا رہے ہیں نا، یہ انتہائی غلط رویہ ہے، کیونکہ جو غزہ کی دلدل ہے اس میں جو حماس ہے انہوں نے جان بوجھ کر حملہ کر کے ہمیں انوائٹ کیا ہے، انوائٹ کر کے اب وہ ہمیں پھنسا کر مار رہے ہیں، اور وہ جنگ بندی نہیں چاہتے۔ ناظرین، یہ بات بھی بڑی کلیئر ہے کہ وہ جنگ بندی نہیں چاہتے۔ دوسری جانب امریکہ نے کہا، انٹونی بلنکن نے کہا جی کہ آپ اس طرح کریں، ایک صورت میں جنگ بند ہو سکتی ہے کہ حماس ہتھیار ڈال دیں اور یرغمالیوں کو رہا کر دیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ حماس کو ہتھیار ڈالنے کے لیے کہیں؟ آپ خود جو ہے وہ بری طرح سے پوری دنیا میں بے نقاب ہو چکے ہیں، اسرائیل جو ہے اس کو کہیں پہ کوئی جائے پناہ نہیں مل رہی، تو آپ جو ہے وہ حماس سے کہہ رہے ہیں۔ حماس نے کہا جی کہ ہاں اس صورت میں جنگ بندی ہو سکتی ہے کہ آپ سارے ہمارے فلسطینی قیدیوں کو رہا کریں اور نیتن یاہو جو ہے وہ ہتھیار بھی ڈالے اور اس کو گرفتار بھی کریں۔ تو یہ ہوتی ہے ناظرین جو اینٹ کا جواب پتھر سے دینا۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔